मुहिब है, किसी से मोहब्बत करता है, तो वो मुहिब अपने महबूब को राज़ी करने के लिए पहली मंजिल ये है कि वो उसके घर के चक्कर लगाएगा। घर आएगा, फिर कारोबार में आ जाएगा, फिर चला जाएगा, फिर आएगा। ये मोहब्बत की पहली मंजिल जो है मुहिब को राज़ी करने के लिए कि उसके घर के चक्कर लगाएगा। पहले जब वो इरादा करेगा कि मैं अपने महबूब को राज़ी करने के लिए उसके घर के चक्कर लगाऊं, तो पहले वो साफ़ सुथरा होगा, गुस्ल करेगा, अच्छे कपड़े पहनेगा, कंघा भी देगा, खुशबू भी लगाएगा, सारा साफ़ सुथरा होकर जीनत करके खूबसूरत बनकर वो उसके घर के चक्कर लगाएगा। घर जाएगा, उसके चक्कर लगाकर फिर अपने कारोबार पर आ जाएगा, फिर अपने काम काज जो भी कर रहा है वहाँ आएगा, फिर महबूब की याद सताएगी, फिर वो गुस्ल करेगा, अच्छे कपड़े पहनेगा, खुशबू लगाएगा, ये सारी कैफियत साफ़ सुथरा होकर फिर उसके घर के चक्कर, फिर अपने कारोबार, फिर महबूब की याद सता रही है, फिर चला जाता है, फिर आ जाता है, फिर चला जाता है, फिर आ जाता है। ये पहली मंजिल है जिसको नमाज कहते हैं। नमाज है जब एक मुहिब को अपने महबूब की याद सताती है, तड़प उसके दिल में होती है, वो पहले उठता है, वुज़ू करता है, वुज़ू करके साफ़ सुथरा होता है, देखता है कि मेरे कपड़े जो हैं ये पाक हैं कि नहीं हैं, साफ़ सुथरे हैं कि नहीं हैं, कहीं मैले तो नहीं हैं, गंदे तो नहीं हैं, ख़राब तो नहीं हैं। इसी तरीके से जिस्म को देखता है कि मेरा जिस्म भी पाक है कि नहीं है, साफ़ सुथरा होकर खुशबू लगाकर कंघा देकर अल्लाह के घर चला जाता है। वहाँ आजी इनकसारी से तकबीर तहरीमा अल्लाह अकबर कहकर अल्लाह को फिर सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, फिर उसकी याद है, फिर अपने दुकान पर आ जाता है या जो भी कारोबार कर रहा है वहाँ आ जाता है, फिर महबूब की याद सता रही है, फिर उठता है, फिर वुज़ू करता है साफ़ सुथरा होकर, फिर अपने जो है महबूब के घर फिर आ जाता है, फिर याद सताती है। ये 5 मरतबा अपने महबूब के घर के चक्कर लगाता है कि महबूब अब तो राज़ी हो जा, ए मेरे मालिक मेरे खालिक अब तो राज़ी हो जा। ये पहली मंजिल है, पहली मंजिल मुहिब को राज़ी करने की, अपने रब को राज़ी करने की पहली मोहब्बत की मंजिल है कि उसके घर के चक्कर लगाओ। दूसरी मंजिल तो क्या करता है कि अपने महबूब के नाम पर पैसे खर्च करना शुरू कर देता है। मेहनत मुशक्क़त से उसने दौलत कमाई, बड़ी तगोदो से बड़ी मेहनत की, धूप में उसने काम किया, सर्दी में काम किया, गर्मी में काम किया, अपनी जान को परवाह नहीं होती। जब आदमी मजदूरी करता है, मजदूरी की सारे पैसे कमाए, पैसे कमाकर अपने महबूब के नाम पर खर्च कर रहा है कि ऐ मेरे मालिक ऐ मेरे महबूब हकीकी अब राज़ी हो जा। सारे पैसे फिर उसके नाम पर, दौलत उसके नाम पर जो उसकी मखलूक में खर्च कर देता है। ये दूसरी मंजिल है। तीसरी मंजिल कि अपने महबूब को राज़ी करने के लिए, अपने महबूब की खुशनुदी के लिए खाना पीना छोड़ देता है। सुबह से लेकर शाम तक खाना पीना भी छोड़ दिया, तमाम नफसानी ख्वाहिशात को छोड़ दिया। जो हलाल चीज़ें थीं, रोज़े की हालत में वो चीज़ें हराम नाजायज़ हो जाती हैं, सारी चीज़ें छोड़ दी। किसी की तरफ बुरी निगाह भी नहीं देखता। अल्लाह माफ़ करे, गिला करना वैसे भी गुनाह है। अगर झूठ बोलता है, गिला करता है, ग़ीबत करता है, ज़ुबान को रोके हुए है, आँख को बुराई से रोके हुए है, हाथ को, कान को, सारी चीज़ों को उसने रोका हुआ है कि मेरे मालिक अब तो राज़ी हो जा, तेरे लिए मैंने खाना पीना भी छोड़ दिया। प्यास की शिद्दत है, कोई देखने वाला नहीं, भूख लगी हुई है, कोई खाना सामने है, मशरूब सामने है, कोई देखने वाला नहीं, लेकिन अपने मालिक को, अपने महबूब हकीकी को राज़ी करने के लिए कुछ नहीं कहा रहा। ऐ मेरे मालिक ऐ मेरे महबूब अब तो राज़ी हो जा। ये तीसरी मंजिल। चौथी मंजिल कि अपने महबूब के लिए घर बार छोड़ देता है, उसके घर में आकर डेरा लगाकर बैठ जाता है और पुख्ता इरादा कर लेता है या अज़म कर लेता है कि ऐ मेरे मालिक ऐ मेरे महबूब हकीकी, जब तक तू राज़ी नहीं होगा मैं तेरे घर से नहीं जाऊंगा। सब कुछ छोड़ दिया घर में। बेहतरीन बिस्तर पर सोता था, गद्दे पर सोता था, छोड़ दिया। बीवी से मोहब्बतें छोड़ दिया, बच्चों से मोहब्बतें छोड़ दिया, कारोबार छोड़ दिया, तिजारत छोड़ दी, सब कुछ छोड़ दिया। छोड़कर
مسجد میں آ گیا، مسجد میں آ کر پھر کیفیت یہ ہے کہ 10 دن رمضان المبارک کے آخری عشرہ، آخری 10 دن میں پھر یہ غسل کرنا بھی چھوڑ دیتا ہے کہ اے میرے مالک میں نے سب کچھ تیرے نام پر چھوڑ دیا، اے میرے محبوب حقیقی سب کچھ چھوڑ دیا، گھر چھوڑ دیا، کاروبار چھوڑ دیا، دولت چھوڑ دی، سب کچھ چھوڑ کر اکیلا تیرے گھر میں آ گیا ہوں، حتیٰ کہ میں نے غسل کرنا بھی چھوڑ دیا، اے میرے مالک اب تو راضی ہو جا، اب تو راضی ہو جا۔ یہ چوتھی منزل۔ اور 5ویں منزل، آخری منزل، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنے محبوب حقیقی کو راضی کرنے کے لیے آخری منزل یہ ہے کہ وطن چھوڑ دیتا ہے، ملک چھوڑ دیتا ہے، علاقہ چھوڑ دیتا ہے، کاروبار ہے کاروبار چھوڑ دیا، تجارت ہے تجارت چھوڑ دی، بیوی کو چھوڑ دیا، بچوں کو چھوڑ دیا، والدین کو چھوڑ دیا، رشتہ داروں کو چھوڑ دیا، ہمسایوں کو چھوڑ دیا، عہدہ ہے اس کو چھوڑ، سب کچھ چھوڑ کر، حتیٰ کہ جسم پر جو کپڑے ہیں اعلیٰ شان اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، بہترین پوشاک پہنی ہوئی ہے، اس کو بھی چھوڑ دیا، اتار دیا، کفن کے 2 ٹکڑے پہن کر، سب کو چھوڑ کر، زبان پر صرف ایک صدا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، یہی صدا ہے، لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہی صدا ہے، اے میرے مالک میں حاضر ہوں، اے میرے مالک اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، اے اللہ یہ تمام نعمتیں ہیں، تمام تعریفیں تیری ہیں، اللہ کو تیرا کوئی شریک نہیں ہے، اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں نے تیرے لیے وطن چھوڑ دیا، ملک چھوڑ دیا، کاروبار چھوڑ دیا، اے اللہ سب کو چھوڑ کر پھر دیوانوں کی طرح، پگلوں کی طرح وہاں پھر رہا ہوتا ہے، کبھی وہ طواف کر رہا ہے، کبھی وہ صحیح کر رہا ہے، کبھی جو شیطان کو جو ہے پتھر مار رہا ہے، کبھی میدان عرفات میں کھڑا ہے، کبھی مزدلفہ میں ہے، کبھی مینا میں ہے، کبھی قربانی کر رہا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہے، لبیک اللہم لبیک، یہ آخری منزل ہے محبت کی، اپنے محبوب حقیقی کو راضی کرنے کی آخری منزل، سب کو چھوڑ کر پکا ارادہ کر لیتا ہے، پکا عزم کر لیتا ہے، اے میرے مالک جب تک تو راضی نہیں ہوگا میں اسی طرح دیوانوں کی طرح، پگلوں کی طرح اس طرح پھرتا رہوں گا، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں دیتا رہوں گا۔ آخر میں کیا کرتا ہے، سر پر بہترین بال ہیں اس کو بھی منڈوا دیا، حل کروا دیا، صدائیں دے رہا ہے، لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر، اے اللہ میں حاضر، اے اللہ میں نے سب کو چھوڑ دیا، اب تو راضی ہو جا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کریمی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو جوش آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں میں حکم فرماتے ہیں کہ فرشتوں کو حکم فرماتے ہیں کہ فرشتوں گواہ ہو جاؤ، دیکھو میرا بندہ، میرے محبوب کا محبوب امتی دیکھو، گھر چھوڑ دیا، کاروبار چھوڑ دیا، وطن چھوڑ دیا، عہدہ چھوڑ دیا، سرداری چھوڑ دی، بیوی بچے والدین سب کو چھوڑ کر میرے گھر میں آ گیا، اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اس کو بخش دیا، اب یہ اس طرح ہے جس طرح یہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے اس کی بخشش کا بھی اعلان کر دیا، اس کو جنت کا بھی حقدار بنا دیا۔ یہ محبت کی آخری منزل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی۔ جب آدمی